बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनश सलीम के साथ। आज अगेन बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, और वो इसलिए क्योंकि अगर आप आज के दिन से काउंटडाउन का आगाज़ करें तो वफाकी हुकूमत 38 दिन की मेहमान रह गई है। जी हाँ, जस्ट 38 मोर डेज टू गो। और अभी तक ना तो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्की सियासत से माइनस हुए हैं और ना ही नवाज शरीफ मुल्की सियासत में प्लस हुए हैं। फैक्ट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वोट बैंक है, और अगर इलेक्शन में बल्ले के निशान के साथ जाया जाएगा तो फिर मतलूबा नताइज हासिल कैसे होंगे। और अगर बल्ले के निशान को माइनस कर दिया जाता है, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस कर दिया जाता है, तो फिर इन इंतखाबात को मानेगा कौन। और अगर इंतखाबात लेजिटिमेट नहीं होते, अगर इन इंतखाबात को माना नहीं जाता बल्ले के निशान को माइनस होने की वजह से, तो फिर ऐसे में मुल्क में सियासी इस्तेहकाम कैसे आएगा। और अगर मुल्क का सियासी इस्तेहकाम के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा, अगर मुल्क का सियासी इस्तेहकाम एक बहुत बड़ा सवाल होगा, तो ऐसे में जो IMF का प्रोग्राम है, जो कि अभी मैंने आपको कल ही नवीद सुनाई कि 12 जुलाई के बाद डॉलर्स आना शुरू हो जाएंगे, तो ऐसे में वो प्रोग्राम जारी कैसे रह सकेगा। और अगर IMF का प्रोग्राम कॉम्प्रोमाइज होता है, साबुटाज होता है मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से, तो फिर पाकिस्तान की तबाहशुदा जो मौशी हालत है वो कैसे संभलेगी। बहुत ढेर सारे सवालात हैं, और ये सारी चीज़ें, जितने भी सवालात मैंने आपको बताई, जितनी भी सिचुएशंस मैंने आपको बताई, ये सब इंटरलिंक्ड है। और इसी गुत्थी को सुलझाने के लिए मैंने आज अपने पैनलिस्ट को दावत दी है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल रज़ा रूमी साहब हैं, एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी निहाल हाशमी साहब, हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं फ्रॉम PMLN बेंचेस। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल राजा खुरम परवेज़ अशरफ साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करें अगेन फ्रॉम द गवर्नमेंट बेंचेस। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बड़ा सवाल जिससे मैं आज की डिस्कशन का आगाज़ करना चाहूँगी, रज़ा आई वांट यू टू टेक द लीड, क्योंकि वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, और हम सब का जो बेसिक पॉइंट है पाकिस्तानियों का, और वो यही है कि भाई ये जो IMF का जो मुआहदा है, जिसको ये कहा गया है कि भाई ये एक मेक शिफ्ट अरेंजमेंट है, एक रिज़र्व अरेंजमेंट है, और ये एक 9 माह का प्रोग्राम है, और अगर इस बीच में ये तमाम तर इंतखाबात होते हैं, तो अभी तक हम देख रहे हैं कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माइनस तो नहीं हुए और नवाज शरीफ साहब प्लस भी नहीं हुए। तो ये जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, जो कि कहा जा रहा है कि अक्टूबर नवंबर में हो रहे हैं, तो क्या ये वाकई इंतखाबात अक्टूबर नवंबर में हो रहे हैं, और ये इंतखाबात इसी सिचुएशन में होंगे कि ना चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी स्टेटस मालूम होगा और ना नवाज शरीफ साहब का सियासी स्टेटस मालूम है। शुक्रिया बीनिश। देखिए, पहली तो ये बात है कि IMF का प्रोग्राम होना ही बहुत अच्छी शगुन है, एक नेक शगुन है पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए, क्योंकि ये दोनों चीजें आपस में मुंसलिक है। जो अफरा तफरी एक साल से यहाँ पे जारी थी और जो तमाशा बरपा था, उसमें IMF भी हिचकिचा था कि पाकिस्तान को वो पैसे दे। अब उनको पता लग गया कि पाकिस्तान में कुछ जो है स्टेबिलिटी आ रही है, तो उन्होंने वो प्रोग्राम फाइनल कर दिया, 1 साल के लिए किया है, और उसके बाद वो आगे चलता रहेगा, क्योंकि उन्होंने टाइम दिया कि अगली हुकूमत जो है वो जब इलेक्शन होते हैं, तो अभी यही है कि अक्टूबर या मार्च में इलेक्शन जो है वो होने का इम्कान है। अक्टूबर में तो ड्यू है, अक्टूबर के एंड में, नवंबर में, लेकिन हो सकता है कि ये मार्च तक चले जाए। जहां तक ताल्लुक है इमरान खान साहब का, देखिए वो तो अब बड़ा क्लियर हो जाना चाहिए कि इमरान खान साहब या तो उम्मीदवार नहीं होंगे, सियासत मैदान में नहीं होंगे, या जेल में होंगे। और जहां तक मियां नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक है, तो उनको अब वापस आने से कोई रोक नहीं सकता, उनकी सारी रुकावटें दूर हो गई हैं। जो डिस्क्वालिफिकेशन का कानून था वो भी अब 5 साल का कर दिया गया है, उसकी रूह से वो अब सियासत में हिस्सा लेने के अहल हैं। और अभी उनकी आपने देखा कि एक केस में यहाँ पे वो जो है वो बरी हो गए हैं, और बाकी केसेस में अगर उनको अबूरी जमानत मिलती है तो फिर वो बिल्कुल वापस आएंगे। मेरे ख्याल से वो सितंबर का इंतजार कर रहे हैं, जब मजीद तब्दीलियां पाकिस्तान में होंगी, फजा साजगार होगी, तो वो इंशाल्लाह पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे, यही लग रहा है। जी रज़ा, मैं आपकी इस थ्योरी से, इस लॉजिक से बिल्कुल एग्री करती हूँ कि बिल्कुल सितंबर का इंतजार हो रहा होगा, ताकि कुछ जो बड़ी तब्दीलियां हैं जो सितंबर में आनी है वो हों, और फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में आएंगे। लेकिन सर, ये जो आप कह रहे हैं ना अक्टूबर नवंबर में इंतखाबात नहीं हो रहे, लग तो यही रहा है, लेकिन मैं आपसे ये समझना चाहती हूँ, जो मेरा अगला सवाल है, क्योंकि आप कानून को भी समझते हैं, बहाना क्या बनाया जाएगा। मतलब ये देखा जाए तो इलेक्शन तो अपने टाइम पर होने हैं, अगर नहीं होते तो गैर आईनी होंगे,
تو سچویشن کیا کریٹ کی جائے گی, قوم کو کیا بتایا جائے گا, مجھے آپ کو کیا بتایا جائے گا کہ کیوں ہم اکتوبر نومبر میں الیکشن نہیں کرا رہے ہیں؟ کیونکہ مجھے اور آپ کو سمجھانے کے لیے, قوم کو سمجھانے کے لیے یہ ریزن تو بہت ہی سطحی سا ہے کہ بھائی وہ ستمبر میں ایک تبدیلی ہونی ہے, وہ ہوگی, میاں صاحب آئیں گے تو پھر ہم الیکشن کرائیں گے. وٹ از گوئنگ ٹو بی دا ریزن کہ الیکشن کو اپریل تک لے کے جانا؟ پھر میں باقی پینلسٹ کی طرف جاؤں گی, آپ مجھے یہ سمجھا دیجیے. دیکھیے دو تین باتیں ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ ایک تو سینسس کا معاملہ ہے, ڈیجیٹل سینسس جو ہے وہ مکمل ہو رہا ہے, اور وہ جب تک اس کی, کیونکہ یہ قانون ہے کہ حلقہ بندیاں جو ہے وہ نئی سینسس کے تحت ہوتی ہیں. نمبر ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ معیشت کی سٹیبلٹی کے لیے شاید جو ہے کچھ وقت درکار ہو. اور تیسری بات یہ کہ اب تو یہ معاملہ جو ہے, دیکھیے نا, یہ جو ابھی ہوا ہے حالیہ مہینوں میں, سپریم کورٹ آف پاکستان اور حکومت پاکستان دونوں فریقین کی جو ضد تھی, ابھی پنجاب میں الیکشن تو ہونے تھے, نہیں ہوئے. خیبر پختونخوا میں الیکشن ہونے تھے, نہیں ہوئے. اور سپریم کورٹ کو بھی خیال آ رہا تھا صرف پنجاب کے الیکشن کا, خیبر پختونخوا کے الیکشن کو وہ سمجھتے وہاں آئین اپلائی نہیں ہوتا. اس لیے یہاں پر یہ میں وثوق سے نہیں آپ کو کہہ رہا کہ مارچ میں ہوں گے, نومبر کا ہی, لیکن یہ کہ مارچ تک جا سکتے ہیں. دیکھیے اب آپ صاف پوچھنا چاہتی ہیں تو میں آپ کو پھر ڈائریکٹلی بتا دیتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ, میری اطلاعات ہے کہ وہ یہ پریفر کرتی ہے کہ الیکشنز تھوڑے سے آگے ہو تاکہ عمران خان صاحب کا بندوبست صحیح طریقے سے کیا جا سکے. جی آپ کو بہت شوق تھا میری رائے دینے کا, میں نے دے دی. مجھے بڑا اچھا جملہ مل گیا ہے بھائی, آپ نے ہیڈ لائن تو مجھے دے دی ہے. تھینک یو رضا, دیٹس وائی آئی ریئلی لو ٹو ہیو یو آن مائی پینل. نہال بھائی بہت بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا بندوبست کیا جائے. رضا کے بقول اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہی پلان ہے. ہمیں جو نظر آ رہا ہے ریاست بھی یہ کوشش کر رہی ہے, حکومت بھی یہ کوشش کر رہی ہے, لیکن یہ کوشش ان کی کامیاب ہو نہیں پا رہی ہے. کیونکہ سر اگر یہ انتخابات جو جب بھی ہونے ہیں, اکتوبر نومبر میں ہوں یا مارچ اپریل میں ہوں, وین سو ایور دے ہیپن, اگر بلے کا نشان نشانوں والی جگہ پر رہتا ہے کہ اس پر تھپا لگانا ہے, نہیں لگانا, تو بلے کے نشان کی موجودگی میں جو تیر اور شیر ہے نا وہ گھائل ضرور ہوں گے. کیونکہ آئی ایم ایف کے معاہدے کے بعد جو پاکستان کے اندر مہنگائی کا عالم ہونے والا ہے نا سر, اس کی بیس کے اوپر آپ دونوں پارٹیوں کو ووٹ نہیں ملیں گے. ڈونٹ مائنڈ می سیئنگ یو دس سر, اور یہ ریالٹی چیک آپ کو بھی پتا ہے. لیکن یہ جو پی ٹی آئی چیئرمین کا بندوبست ہے نا سر, یہ ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا. رضا بھی مجھے کہہ رہی ہے لیکن مجھے دکھ نہیں رہا ہے. ابھی بھی کوئی ادھر زمان پاک سے اسلام آباد سے واپس زمان پاک. کیسے کریں گے سر آپ یہ؟ میڈیا بلیک آؤٹ کرنے سے تو انتخابی نشان ختم نہیں ہوتا نا سر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے بہت سارے سوالوں کا, بلکہ پورے پروگرام کے تمام سوالوں کا جواب رضا رومی صاحب نے بہت احسن طریقے سے دے دیا. میں سوچ رہا تھا میرے آنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی, انہوں نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا. آپ کو سن رہا تھا, آپ پلس مائنس نہیں معلوم. پھر جب آپ پلس مائنس کر رہی تھی تو مجھے ایک ویسٹ ہالی ووڈ کی مووی یاد آ گئی, اس کا نام تھا دا مین ہو سیز ٹمارو. آپ لگتا ہے آنے والا دن دیکھ رہی ہیں, اور آپ جو کچھ دیکھ رہی ہیں آپ اچھا دیکھ رہی ہیں, دیکھنے کا حق ہے آپ کو. خواب دیکھیں, خوابوں کی تعبیر کچھ اور ہوتی ہے. ہماری انسانوں کی حقیقت اتنی سی ہے کہ کل کا کیا پل کا بھی ہمیں خبر نہیں. باجوہ صاحب خواب دیکھتے تھے نا اگلے ایکسٹینشن کی, ان کو پتہ ہی نہیں چلا, وہ خواب کسی اور کو تھک گیا. تو ہر کسی کو خواب دیکھنے کا حق ہے, مگر وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. رہ گئی جو آپ بلہ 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 کہہ رہے ہیں, میرے منہ سے ایک اور چیز نکلتے نکلتے رہ گیا, وہ آپ پہ ٹی وی بول نہیں سکتا ہوں میں. بلہ آئے یا کوئی اور آ جائے, آنا چاہیے, سب کو حق ہے آنے کا, مگر بلہ پہلے بھی بلہ ہی رہ گیا تھا اور اب بھی بلہ ہی رہ جائے گا. کوئی سی کے آگے نکل جائے تو الگ بات ہے. بات ساری یہ ہے, بی سے سی اور سی سے بھی آگے نکل جائے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لوگ ووٹ ڈالنے سے پہلے ضرور دیکھتے ہیں 5 سال کے لیے کہ اس ملک میں کس نے تعمیر ترقی کی. بلے نے, اور اگر آپ کلہ کہہ دیں, اس نے بھی کچھ نہیں کیا 4.25 سال. مگر جو کچھ شہباز شریف نے اپنے ٹینیور میں پنجاب کو دیا انفراسٹرکچر کی صورت میں, امن کی صورت میں, جو اس ملک کو نواز شریف نے, میں کراچی میں بیٹھا ہوں, کراچی کو جو امن دیا, جو بجلی کے منصوبے دیے, جو موٹر ویز دیے,
آپ بتا دیں سب سے زیادہ بلے نے پیسے لیے کہاں گئے وہ پیسے؟ لوگ یہ سوچیں گے. اب آپ کو میں کھل کے ایک بار آئی ایم ایف کوئی ہمارا کون سگا کاکا ماما تو نہیں لگتا ہے. وہ تبھی پیسہ دیتا ہے جب اسے نظر آتا ہے, اس کی اسٹڈی گروپس بتاتی ہے کہ یس اب آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اور وہ اسٹڈی گروپ میں تب بتا دیا جب محمد نواز شریف صاحب دبئی گئے اور وہاں سے سعودیہ جا رہے ہیں, اور وہاں سے بیٹھ کے وہ سارا دیکھیے. آج جو بائیڈن ہو, شی جی پنگ ہو, ولادیمیر پوتین ہو, رجب طیب اردوغان ہو, شاہ سلمان ہو, ایران کے سربراہان ہو, ہندوستان کے مودی ہوں یا دبئی کے شیخ محمد ہو, یہ سارے نواز شریف کے کریڈیبلٹی کو جانتے ہیں کہ اگر یہ آدمی آتا ہے تو یہ کریڈیبل آدمی ہے, انویسٹمنٹ فرینڈلی ہے, ٹریڈ فرینڈلی ہے, پیسفل ہے, یہ ریجنل ڈیولپمنٹ کی بات کرتا ہے, اس کی کریڈیبلٹی ہے. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نیکسٹ پرائم منسٹر محمد نواز شریف ہیں. وہ اس لیے ہیں کہ پاکستان کو ایسے ہی پرائم منسٹر چاہیے جس کی اپنی کریڈیبلٹی ہے, جو انفراسٹرکچر ڈیولپ کرتا ہے, ریجن میں پیس لا سکے. ایک منٹ کمپلیٹ کرنے دے. ہماری بھی باسوں کی بہت ساری خواہش ہے, ہماری پارٹی کے بھی اندر ہوگی, دوسرے پارٹیوں کی بھی ہوگی. پاکستان کی ضرورت محمد نواز شریف ہے. تو اس لیے اگر وہ نہیں ہوگا, ہم نے تو بس بلہ اور نہیں معلوم تیر اور شیر کی بات کر رہے ہیں نا. آپ مستقبل کے پاکستان کی اگر بات کریں تو آپ کو اگلے 10 سال چاہیے استحکام صرف لانے کے لیے. جو عمران خان صاحب بلہ کر گیا اس ملک کے ساتھ, پورے ملک کے اوپر اس نے بلہ بازی کی اور کچھ بھی نہیں کیا. اس نے صرف بلہ بازی اور سی چھوڑ کے بازی کی اس نے, اور کچھ بھی نہیں کی اس نے. جو کچھ کیا ہے تو آپ کس منہ سے اور کس آپ کی سوچ میں آج بہت تعجب ہو رہا ہے بنش کہ آپ بلہ کر رہی ہیں. میں نے کیا ایک آدمی جو بیچارہ 4 سال میں ڈیلیور نہیں کر سکا, جو پوری دنیا میں پاکستان کے سارے لوگوں کو چور ڈاکو کہتا رہا, جو مترکن اعلان کے طرح ملک کو چلاتا رہا, رہ گیا اسٹیبلشمنٹ وہی کام کرے گی جو آئین اور قانون کہتا ہے. اس سے ہٹ کے نہیں کر سکتی ہے, نہ کر پائے گی, کیونکہ اسے تاریخ پاکستان کا معلوم ہے. وہ ہر تارے آزما کو دیکھ چکے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں پاکسtan کے حق میں, ہر ادارے کے حق میں, جمہور کے حق میں یہ بہتر ہے کہ ہمیں آئین و قانون. اور آخری جو آپ کہہ رہی ہیں نا, ایک منٹ کہ اپریل میں نہیں, میں سمجھتا ہوں جو آنے والے چیف جسٹس ہے وہ رول آف لا کے اتنی سختی سے پابندی کریں گے کہ کسی کو ادھر ادھر ہونے نہیں دیں گے. وہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں. تو وہ نہال بھائی آئین اور قانون کے تابع الیکشن کروائیں گے. وہ آئین اور قانون لوگوں کو خوش فہمی دور ہو جانے. تو نہال بھائی پھر آپ مجھے مجبور کر رہے ہیں آپ سے اگلا سوال پوچھنے پہ. میں راجہ صاحب کے پاس جانا چاہتی ہوں, کیونکہ اب آپ نے یہ جو بات کر دی ہے نا, اس سے میں اتنی زیادہ اگری کرتی ہوں, کیونکہ میرا انالیسز, میری خبر بھی یہی ہے چیف جسٹس آنے والے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر جو اگلے الیکشنز ہیں تب تک تو ملکی سیاست کے اندر نواز شریف صاحب پلس نہیں ہونے والے ہیں. نواز شریف صاحب کے پلس ہونے کی وجہ انہوں نے خود بارہا کئی سیمینارز میں کہہ دیا کہ ہمارے عدالتی معیار یہ تھا کہ ایک آدمی جس کے خلاف کیس نہیں بنتا تھا اس کو بلیک ڈکشنری سے آپ نے ہٹا دیا. یہ بدترین ججمنٹ ہے, یہ خود آنے والے صاحب نے کہا ہے. تو ان کے رہتے ہوئے نواز شریف کو کسی کا باپ بھی مائنس نہیں کر سکتا, کوئی کسی کو مائنس نہیں کر سکتا. مائنس اس کا عمل کرتا ہے. اگر عمران خان مائنس ہوا ہے اپنے کردار سے ہوا ہے, اور اگر نواز شریف پلس ہوگا اپنے کردار سے پلس ہوگا. لیکن نہال بھائی 2017 سے 2023 تک نواز شریف صاحب مائنس ہیں, غلط ہوا وہ ہر چیز ہم وہ مانتے ہیں کہ زیادتی ہوئی ان کے ساتھ. لیکن یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ 2017 سے 2023 تک نواز شریف مائنس ہیں پاکستان کی سیاست سے. میں واپس آؤں گی آپ کے پاس. راج صاحب بہت بہت شکریہ سے جوائن کرنے کے لیے. راج صاحب, عدم استحکام کی بات ہوئی, نہال بھائی کی بہت سی باتیں ویلڈ ہیں, نہال بھائی کی بہت سی آنے والے ٹائم کی پیش گوئیاں بھی کافی حد تک ویلڈ ہیں. لیکن سر, اگر آنے والے الیکشن کے اندر اگین بلے کا نشان اگر نہیں ہے, چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اگر مائنس ہیں, تو پھر جو استحکام ہے ملک میں سیاسی وہ کیسے آئے گا؟ اور ملک میں سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام ہوگا, کیونکہ ظاہری سی بات ہے ایک ووٹ بینک ہے بلے کا, جتنا بھی ہے کم ہے زیادہ ہے, اور جن کا ووٹ بینک ہے اس کا اگر وہ ان کے بغیر الیکشن ہوگا تو ظاہری سی بات ہے پھر انریسٹ ہوگا. سر راج صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو بینش, آپ نے موقع دیا بات کرنے کا. اس میں کوئی شک نہیں کہ سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ جب تک آپ نہیں لاتے معیشت آپ کی سٹیبل نہیں ہو سکتی, اس میں کوئی دوہرا نہیں ہے. اور جو
IMF के साथ डील हुई है, ये बड़ी गुड न्यूज़ है पाकिस्तान के लिए, हम सब के लिए, कि आर्जी तौर पे इसी लेकिन 1 साल के लिए हम स्टेबिलिटी की तरफ आए हैं। और वो जो बातें की जा रही थी कि अल्लाह ना करे कि शायद हम डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहे हैं, हम माशी तबाही और बर्बादी की तरफ जा रहे हैं, अल्लाह ने उससे बचाया। और हमें ये उम्मीद करनी चाहिए कि हम इससे स्टेप वाइज निकलते चले जाएंगे और बहुत बेहतर हालात होंगे फ्यूचर में इंशाल्लाह। देखें, जो बात की ना आपने प्लस और माइनस की, ये थ्योरीज बिनिश बहुत अच्छे ये कोई आज की थ्योरीज नहीं है। अरसे दराज से +1 -2 -1 -+ ये हम सुनते आ रहे हैं। मेरा ये मानना है कि ये हक सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के आवाम को है। ये फैसला सियासी मैदान में होना है कि वो किसको वोट देना चाहते हैं, किसको हक़ हुक्मरानी देना चाहते हैं, और इसके लिए हम इलेक्शंस में जाएंगे। इलेक्शंस की बात हुई, मेरी पार्टी का ये बड़ा वाज़ेह स्टांस है कि अक्टूबर में इलेक्शंस होने चाहिए, टाइम पे होने चाहिए, सारे इलेक्शंस इकट्ठे होने चाहिए कौमी और सूबाई के। उसमें जो सिर्फ एक बात जो किसी हद तक मुझे ठीक लगी है, जो रूमी साहब ने बात की है कि जो सेंसिस वाला मामला है वो ज़रूर एक कानूनी पहलू है कि जब आप इसमें जाते हैं तो जब तक हल्का बंदियाँ फिर आपको नहीं करनी होती, उसमें अगर कोई डिले आता है तो वो एक अलग बात है। लेकिन वैसे अक्टूबर के लिए तैयारी है और हम सब तैयार हैं और हम इलेक्शन में जाएंगे इंशाल्लाह। जहाँ तक आपने बात की कि बल्ला होना चाहिए बैलेट पे या नहीं, ये आपका एक मेन सवाल रहा है आज। देखें जी, कोई भी सियासी जमात है उसने सियासी जंग अवाम में जाके ही लड़नी है, लेकिन अगर खान साहब पे कोई केसेस हैं या उनके ऊपर कोई इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं तो वो एक कानूनी जंग है। कानूनी जंग को सियासी जंग से ना मिलाइए। कानूनी जंग जो है वो कानूनी महाज पे लड़े, कोई भी हो, चाहे वो मेरी जमात हो, कोई भी सियासी जमात हो, आप अपनी जो कानूनी जंग है वो वहाँ लड़ें, और सियासी जंग के लिए जो है वो मैदान हाजिर है। सब अपना अपना जोर लगाएं और देखें फिर हुक्मरानी किसको देते हैं इस मुल्क के अवाम। ठीक है, लेकिन जो दुबई में तमाम तर मामलात हो रहे हैं उससे हमें बताया भी ये जाता है, तासुर भी यही बिल्टअप हो रहा है कि जो कुछ भी होना है पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा वो नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी ने डिसाइड करना है। तो सर, मैं सिर्फ बसत एहतराम ये पूछना चाह रही थी कि किसने आपको ये लिख करके दे दिया है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस कर रहे हैं और हर चीज़ नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी ने डिसाइड करनी है, और अगर इन दोनों के बीच में ही अगला इलेक्शन होना है सर, तो फिर इलेक्शन ज़रूर कराना है, टॉस कर लेना कि कौन आएगा। देखिए बिनिश, पहली बात तो ये है कि दुबई के हवाले से जो खबरें हैं वो कितनी ऑथेंटिक हैं कितनी नहीं हैं, ये भी एक सवालिया निशान है। मतलब बहुत सारी खबरें मार्केट में आ जाती हैं, तो सर आप ऑथेंटिसिटी बता दें, उस पे भी बात हो रही है, आप बता दें क्या क्या चीज़ ऑथेंटिक है। दूसरी मेरी अर्जी है, देखें मियाँ नवाज शरीफ साहब भी एक बड़े अवामी जमात के सरबराह हैं, आसिफ जरदारी साहब भी एक बड़ी सियासी जमात पीपल्स पार्टी की सरबराही कर रहे हैं, और अगर लीडर्स मिल के बैठते हैं और मुश्किल हालात में जिससे इस वक्त मुल्क दो चार है, हम खुद तो कहते हैं कदम इस्तेकाम है, सियासी भी है, माशी भी है, हालात ठीक नहीं है, तो अगर लीडरशिप सियासी इख्तलाफात के बावजूद बेस पर बैठते हैं और कंसेंसस के साथ एक वे फॉरवर्ड देते हैं तो कौम के लिए अच्छी खबर, इसमें बुराई क्या है? ये तो अच्छी चीज़ है। हमने तो बड़ा पोलराइजेशन देखी है, 90s में हमने देखा है कितना हालात ख़राब रहे। मिसाक़े जमहूरियत के बाद अगर हमने सीखा है तो ये तो इस चीज़ की कदर करनी चाहिए, और साथ साथ उन लोगों को भी जो शायद गुमराह हैं और PTI के प्लेटफॉर्म से वो उनकी जो गुफ्तगू है या जो उनका नज़रिया है उनको भी सोचने पे हम ये मजबूर करेंगे कि मुल्क के लिए सब बैठें। हमारी लड़ाई आपस की कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, सियासी जंग है, अपना अपना नज़रिया है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान इज़ फर्स्ट। पाकिस्तान को अगर इन मुश्किलात से निकालना है तो सर जोड़कर बैठना पड़ेगा सबको। एक जमात के पास हल नहीं है। पाकिस्तान डिसाइड व्हाट दे वांट। बिल्कुल, मुझे एक वक्फा लेना है क्योंकि ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। तो नैब ने जो कानून में रद्दोबदल किया है उसकी हम बात करेंगे कि क्या ये रद्दोबदल वाकई जेन्युइनली करना जरूरी था या फिर किसी खास गिरफ्तारी के लिए ये रद्दोबदल कानून में किया गया। विल बी बैक शॉर्टली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया जी वेरी ऑनरेबल रज़ा रूमी साहब ने, मेरे साथ मौजूद हैं निहाल हाशमी साहब, एंड ऑफ कोर्स राजा खुरम परवेज़ अशरफ साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। रज़ा रूमी, अगेन आई वांट टू स्टार्ट अगेन विद यू बिकॉज वैसे तो सदर पाकिस्तान वापस आ गए हैं, लेकिन सदर पाकिस्तान के वापस आने से पहले ही आपको पता है पाकिस्तान में जो कायम मुकाम सदर है उन्होंने बहुत ही एक बारीक सी कार्रवाई की है। बारीक सी कार्रवाई क्या थी? नैब के अंदर एक उसके कानून के अंदर फिर से एक तब्दीली की गई है, रद्दोबदल किया गया है। 3 बस पॉइंटर्स हैं, वेरी क्विकली मैं बता देती हूँ। एक तो इंक्वायरी लेवल के ऊपर गिरफ्तारी अब हो सकेगी जो कि पहले नहीं होती थी। फिर उसके बाद जी पहले 90 रोज़ के लिए रखते थे, उसको माइनस करके 14 दिन पे रिमांड का कहा गया, और अब 14 दिन को दोबारा चेंज करके मिनिमम जो रिमांड है वो 30 दिन का होगा। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट, अगर कोई नैब के साथ मुआवनत नहीं करेगा तो उस लेवल पर भी, उस सिचुएशन में भी अब जो नया कानून में जो तब्दीली जो रद्दोबदल किया गया वो ये किया गया है कि भाई अब गिरफ्तारी हो सकेगी अगर कॉपरेट नहीं किया गया नैब के साथ।
تو یہ جو تینوں چیزیں اگر یہ میں آپ کے سامنے رکھوں تو ساتھ ہی سوال بھی رکھ دیتی ہوں رضا، لگ رہا ہے کہ حکومت فرسٹریٹڈ ہے، حکومت ڈیسپریٹ ہے، کیونکہ ان کو ایک خاص قسم کی گرفتاری کرنی ہے، اور خاص گرفتاری چیئرمین پی ٹی آئی کی ہے. سر ایسے ہی آپ کو بھی یہی تاثر آ رہا ہے؟ جی بالکل بینش، یہ آپ کو یاد ہوگا کہ نیب کے قانون میں پہلے ترامیم لائی گئی. جو ہی یہ گورنمنٹ آئی تھی سب سے پہلا کام انہوں نے یہ کیا تھا کہ نیب میں لا بدل دیا تھا، کیونکہ اس کا بڑا غلط استعمال ہوتا تھا عمران خان صاحب کے دور میں. ہر کسی کو اس میں جو ہے پکڑا گیا، رکھا گیا، بند کیا گیا، اور اس سے پہلے بھی بہت مطالبے تھے کہ یہ بہت ساری شقیں جو ہیں یہ انسانی حقوق اور قانون کے منافی تھی. تو اس وقت پھر آپ کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ گئے کورٹ میں، انہوں نے چیلنج کیا ان امینڈمنٹس کو. وہ مقدمہ ابھی تک غالباً زیر بحث ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن انہوں نے یہ والی چیز جو ہے اس کو چیلنج نہیں کیا تھا، کیونکہ یہ ان کے بھی حق میں جا رہی تھی. اب حکومت نے خود ہی جو امینڈمنٹ کر کے اس کو چینج کر دیا ہے، اور اس کا بالکل آپ صحیح کہا کہ اس کی جو حد اور اس کا جو مقصد ہے وہ عمران خان صاحب خود اور غالباً ان کی اہلیہ بشرا بیگم جو ہیں، بشرا بی بی، وہ بھی گرفتار ہو سکتی ہے القادر ٹرسٹ والے کیس میں. تو یہ بڑا ایک کلیئر جو ہے، دیکھیے نا ہر طرف سے عمران خان صاحب کا گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. مئی 9 کے بعد جو فیصلہ کر لیا گیا ہے بڑے واضح طور کے اوپر اور پکا طور کے اوپر، وہ فیصلہ یہی ہے کہ اب ان کو عمران خان صاحب کو یا تو جو ہے بند کرنا ہے، اور بند کر کے ان کو نااہل بھی کرنا ہے. یہ سننے میں یہی آ رہا ہے، ہماری تو یہی اطلاعات ہے. اب آگے واللہ عالم کے حالات بدلتے دیر نہیں لگتی پاکستان میں. یہ تو کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں. اب یہ کہ ان کو 100 سے زیادہ تو ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہے، تو ظاہری بات ہے 15-20 ضمانتیں تو وہ مل جائے تو کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے. دیکھیے وہ ہوں گے اس چیز کا ان کو بھی پتا ہے. بینش یقیناً جس طرح سے وہ بھی اب بات کرتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں، ان کو خود بھی اس چیز کا اندازہ ہو چکا ہے کہ گرفتاری ہوگی. ہاں یہ ہے کہ ان کو جوڈیشری کی طرف سے، خصوصاً سپریم کورٹ آف پاکستان اور اس کے چیف جسٹس کی طرف سے ان کو کافی سپورٹ حاصل ہے، جو ہم نے دیکھی بھی ہے ماضی میں. یہ کافی ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا جب 2016-17 میں میاں نواز شریف کو میدان سے باہر کرنا تھا تو اس وقت یہ سارے اکٹھے ہو گئے تھے، سارے یہی جج، جرنیل، میڈیا والے اکٹھے مل کے، اور وہ انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف کو بس میدان سے باہر نکالو. نااہل کر دیا تا حیات، جو قانون ہی کوئی نہیں ہے، کسی آئین کی قائن میں نہیں ہے، کسی قانون میں نہیں ہے، وہ بھی سپریم کورٹ نے لگا دیا. لیکن یہی بات ہے کہ شرافت سے یہ لوگ سہ گئے، نہیں تو یہ بھی کہیں جا کے آگ شاگ لگا دیتے کہیں پہ تنصیبات کے اوپر، تو شاید چھوڑوائی ہو جاتی. ان کو بھی بلایا جاتا، عدالت میں کہا جاتا گڈ ٹو سی یو. تو بھائی اس کا یہی مطلب ہے نا، تب بھی سارے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی محبت میں اکٹھے ہوئے تھے، اور اب بھی یہ ظاہر سی بات ہے، آپ سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں، آپ ایک ادارے کی بات کریں، اب بھی ان میں جتنے بھی جو ریلیف دیا جا رہا ہے وہ سب کے سب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی محبت میں ہی دیا جا رہا ہے. نہال ہاشمی صاحب، ایک کام آپ نے پہلے بھی کہا نا، ایک کام میں آپ کو یاد کرا دوں جو پچھلی حکومت نے بہت کیا تھا، عوام کے لیے کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو، انہوں نے اپنا بدلہ ٹھیک نکالا تھا آپ لوگوں سے، چن کے سمیت آپ کے تمام جتنے بھی کولیگز ہیں، ایسا دیوار کے ساتھ لگایا تھا کہ آپ کی ایک دو دفعہ بڑی چیخیں نکلی ہیں، مطلب سب کے 2 راؤنڈ تو لگے ہیں جیلوں میں جانے کے. اور سر اسی لیے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی گرفتاری مائنس ان کا ہونا، وہ جیسے انگریزی میں کہتے ہیں نا، اٹ از رائٹنگ آن دا وال. شاید آپ لوگ اسی لیے انتظار کر رہے ہیں، اسی لیے نواز شریف صاحب تمام سرمایہ کاری کے اوپر چاہے جتنی گفتگو کر لیں، چاہے تمام تر اب ملکی سیاست کے جو ڈیسیژنز ہیں وہ دبئی بیٹھ کے لے رہے، لیکن وہ پاکستان تب تک نہیں آئیں گے جب تک ایکچولی فزیکلی چیزیں مائنس نہیں ہو جاتی. اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں نواز شریف واپس آنے کا. مرحوم سینیٹر مشاہد اللہ کہتے تھے ہم تو سیاسی لوگ ہیں، ہم سہ لیں گے، ماضی میں بھی سہ، آج بھی سہ، آنے والے میں بھی ہم سہ لیں گے انشاءاللہ، مگر تمہارے آنسو پوچھیں گے ہم ہی، اور کوئی نہیں ہوگا. تو دیکھیے یہ مکافات عمل ہے، ہم کیا جانے، لانے والے جانے، لے جانے والے جانے. جب کوئی چیز لانچ کرتے ہیں اس کو ڈس لانچ کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. لانچ تو کر دیا تھا،
जनरल बाजवा ने, जनरल हसान ने, जनरल ज़हीर इस्लाम अब्बासी ने, जनाब साकिब निसार ने, आसिफ शहीद खोसा ने, अहमद सईद शेख ने, जिन्होंने सपोर्ट किया 5 रुकनी जो बेंच थी और उसके अलावा जो निगरां बेंच थी, कर तो दिया था लॉन्च। फिर बैरूनी मुल्क ने लॉन्च किया और उनका मकसद ये था कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर जो कैपेसिटी है उसको डिसलॉन्च कर, इतना माशी तंग कर दो इनको और 295C को ख़त्म कर दो। मगर ऊपर वाले को कुछ और ही मंजूर होता है, हमें नहीं मालूम, लाने वाले जानते हैं। हमने कभी इन्हें सियासी आदमी माना ही नहीं है। हिम्मत करे कोई लाके खुदा का वास्ता इमरान खान को वो सियासी जुर्रत दे, वो अहमियत दे कि खुदारा जाओ जेल, क्या फर्क पड़ गया। और फिर एक मेरा ईमान और अकीदा है, जिस रात कब्र में है वही होना। मैं जिस शहर में रहता हूँ मेरे घर पे ही बड़ी बार फायरिंग हो गई, मगर मैंने कहा कि मुझे कोई बचा नहीं सकता, बचाएगा अल्लाह और मारेगा भी अल्लाह। ये यकीन उनको आना चाहिए खान साहब को, वतुइज़्ज़ो मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, और मारने और बचाने वाला अल्लाह है। जेल भी इंसान ही रहते हैं ना भाई। आपने अगर, और फिर वो डरे जो कुछ किया हो, हम जैसों को आप ले जाएं नैब 10 बार ले जाएं, 100 बार ले जाएं, निकलेगा कख नहीं हमारे पास। हमने तो कभी शायद TADA ना लिया हो सरकार से। तो वो लोग डरते हैं जिन्होंने खाया हो, जिन्होंने गाजर खाए हो, वो कल को बुजदार साहब ना पीछे पीछे आ जाएं, पिंकी पिरने के वो बच्चे ना आ जाएं पीछे पीछे। देखिए ना, सादा सादा सी बात है, 190 बिलियन पाउंड कहां से कहां गया, क्यों गया, किसने, ये कहां से आए थे ये झुमके, ये किसने दिलाए थे ये झुमके। तो वो डरते हैं। ये कोई अजीब बात। हाँ, सियासी इंतकाम नहीं होना चाहिए। देखिए, जो मुशर्रफ साहब जो लाए थे नैब को, मैं आज भी उस नैब के खिलाफ हूँ। हमारा सियासत का जैसे अभी कहा खुर्रम साहब ने, अवाम फैसला करेगी किसको माइनस करना है, किसको प्लस करना है, और उसका किरदार करेगा। ये फैब्रिकेटेड नहीं चलेगा। आज हम 21वीं सदी में बैठे हुए, हम आपसे भी हमें एक शिकायत है, आप बात करें एजुकेशन पे। मैं कल देख रहा था कि चाइना, जापान, कोरिया के हर छोटा बच्चा जो है वो नए गैजेट्स बना रहा, और हमारे बच्चे A लेवल O लेवल पढ़ करके नहीं मालूम कौन सी दुनिया में जाना चाहते हैं। भाई टेक्नोलॉजी पे जाओ, पिछले दौरे हुकूमत के अंदर ना, इंग्लिश बोलने से आप तरक्की नहीं करेंगे। मेरी बात सुने निहाल भाई, पिछले दौरे हुकूमत के अंदर ना हमें भी यही कहा जाता था कि पॉजिटिव रिपोर्टिंग करें, तालीम की बात करें, जो अच्छी चीजें उनके ऊपर बात करें। अब आप भी हमें यही कह रहे हैं हुकूमत में आके ऐसे तो निहाल भाई ना करें। मुझे आप ये बताएं निहाल भाई कि हमें लंदन जाके ही मियां साहब से मिलना पड़ेगा कि मैं पाकिस्तान में भी मियां साहब से मिल सकती हूँ? मैनू ये दसो, मैं टिकट कटावा लंदन दी कि इत्थे पाकिस्तान विच मिल लांगी? आपको इसी बहाने लंदन की सैर हो जाती है। आपको क्या प्रॉब्लम है? लंदन में आपका रहना, खाना पीना, सैर करना सब फ्री का है ना भाई। मुझे तो पता है ना आपका क्या जाता है, कुछ नहीं जाता। तो फिर मैं ना ही समझूं। इस बार जब जाए मुझे भी साथ लेके जाए। सर जाहिर सी बात है, मेरे बहन भाई है, मैं तो अपने घर में जाके ठहरती हूँ ना। लेकिन सर मुझे ये बताएं कि फिर मैं ना ही समझूं, लंदन जाके मिल लूं मियां साहब से? नहीं, आप बुला रहे पाकिस्तान। निहाल भाई का जी सर, मैं सर यही पूछ रही हूँ निहाल भाई कि मैं ना ही समझूं कि नहीं आना मियां साहब ने पाकिस्तान, फिर लंदन जाके मिलना पड़ेगा? जी, मियां साहब का देश है पाकिस्तान, मियां साहब वजीर आजम था पाकिस्तान का, मियां साहब वोटर है पाकिस्तान का, मियां साहब पाकिस्तान का सबसे बड़ा चंगो मुर्श। और हमने नहीं, सारे लोगों ने कहा, अल्लाह की जात है, जजों ने कहा, जर्नलों ने कहा, सहाफियों ने कहा, ताजिरों ने कहा कि इनके साथ ज्यादती हुई है। उसने अपने अल्लाह पे छोड़ा और अल्लाह उसको सुरखरू करेगा इंशाअल्लाह। चलिए जी, मुझे एक ब्रेक लेना है निहाल भाई, मुझे इजाजत दें ब्रेक लेने की। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, ऑफ कोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। एंड ऑफ कोर्स एक जो बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक और हुकूमत गिर गई, एक और झटका लगा है आज के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। विल बी बैक शॉर्टली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। खुर्रम, गिलगित बल्तिस्तान की जो हुकूमत है वो गिरी गई है। वो इसलिए गिर गई है क्योंकि जाहिर सी बात है जो वज़ीर आला है वहाँ के, जिन्होंने कप्तान को बिल्कुल वन साइडेड जा करके इतना सपोर्ट किया कि जब पंजाब पुलिस ज़मान पाक में आई तो उन्होंने अपने कमांडोज जो थे वो पंजाब पुलिस के आगे खड़े कर दिए। अब जाहिर सी बात है जब आप इस किस्म का एक्सट्रीम कदम उठाएंगे तो आगे से सबक तो सीखने को मिलेगा। और सबक ये मिला कि भाई उनकी कोई जाली डिग्री है, उस जाली डिग्री के मामले पर जो चीफ कोर्ट हैं गिलगित बल्तिस्तान ने, उन्होंने उनको नाअहल कर दिया। क्या ये क्लियर मैसेज है कि जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है वो अब मुल्की सियासत का हिस्सा नहीं हो सकता? सर
बिनीश देखें इसके दो पहलू हैं। देखें अगर तो जिस तरह आपने वजह फरमाया कि इन्होंने खान साहब के लिए सारी सिक्योरिटी जीबी की ले आए और अपने ही मुल्क में अपनी रियासत के ख़िलाफ़ रियासत के ही एक सूबे को खड़ा कर दिया, तो वो भी बहुत बड़ा जुर्म है, उसकी अलग तहकीक होनी चाहिए और अलग सज़ा होनी चाहिए। और अगर किसी की डिग्री जैली है, जैसे पीटीआई का मैंडेट भी जैली था 2018 का, ये तो आरटीएस का मरहून मिन्नत था ना जी। जैसे जली मैंडेट था वैसे जली डिग्रियाँ भी अब निकल रही हैं, तो वो तो कानून ने अपना करना था फॉलो, कोर्स जो भी था। आपने बात की बिनेश कि शायद नैब का जो कानून है वो एक शख्स के लिए चेंज किया गया। मैं इस पर भी बात करना चाहूँगा और मैं ये कहना चाहूँगा कि इन सारे केसेस को छोड़ दें, जो इमरान खान और पीटीआई ने 9 मई को किया है इस मुल्क के साथ, वही इनके लिए काफ़ी है। कैसे बचेंगे आप उससे जब आप पूरे मुल्क को आग लगाएंगे, आप रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करेंगे, आप बगावत करेंगे और अपने फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमला आवर होंगे, तो इससे बड़ा कौन सा केस है। और वो जो फुटेजेस हैं, जो वीडियोज़ हैं, जो ऑडियोज़ हैं, वो तो मुंह बोलता सबूत हैं, इनके अपने ओहदेदार हैं जो वहाँ मौजूद हैं। तो इसलिए खान साहब के लिए पैगाम यही है कि जो आपने 9 मई को किया है उसको आपको भुगतना होगा हर सूरत। कोई बंदा रियासत से बड़ा नहीं है बिनिश यहाँ पे। और दूसरी बात, जहाँ तक नैब की बात आपने की, मैं ज़ाती तौर पर शायद ये मेरी राय है कि मैं मुत्तफिक नहीं हूँ बहुत सारे कवानीन के नैब से, और मेरे ख़ानदान ने भुगता है इस नैब को और साल साल भुगता है और अल्लाह के फजल से हम सुरखरू हुए हैं। तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा जब हम बात करते हैं कि विक्टिमाइजेशन हो रही है, तो वो होती रही है इस मुल्क में, इसमें कोई दो राय नहीं है, इस मुल्क में बिल्कुल होती रही है सियासी लोगों के साथ। लेकिन अगर आपका दामन साफ़ हो तो फिर आपको फेस करना चाहिए कानून को, चाहे वो नैब हो चाहे वो अदालतें हों। और अगर आपने कुछ गलत नहीं किया तो फिर आपको कोई डर भी नहीं होना चाहिए। आखिरी बात मैं ये कहूँगा, यहाँ पे या बात की जाती है विक्टिमाइजेशन की, जो बिल्कुल ठीक है, या रिलीफ की बात की जाती है, वो भी बिल्कुल ठीक है, वो भी नज़र आता है। काश इस मुल्क में ऐसा वक्त आए कि जब ना विक्टिमाइजेशन की बात हो ना रिलीफ की बात हो, बल्कि हक़ाइक़ के ऊपर फैसले हों, जो फैक्ट्स हैं उनको मद्देनज़र के फैसलों, ताकि किसी को उंगली उठाने का मौका ना मिले। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए इतना। इंशाल्लाह ताला आप लोग के फीडबैक का इंतजार रहेगा। मेहमानों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।